Assalamu alaikum viewers, वेलकम टू माय चैनल एस्पायर टू इंस्पायर। मैं आज एक अनफॉर्चुनेट इवेंट जो मीनार पाकिस्तान पे 14 अगस्त को हुआ उसके बारे में बात करना चाहूँगी। क्विकली आई वांट टू ब्रिंग अप टू थिंग्स। दो सवाल हैं जो मेरे जहन में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, क्योंकि आपने इस वाक़े के ऊपर बहुत सी वीडियोस देख ली होंगी। आपने जो शादरा की कोई टिकटॉकर हैं आयशा अकरम, जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनके फैंस को उन्होंने ख़ुद बुलाया था और वहाँ पर मीनार पाकिस्तान पार्क में वो लोग जब आए तो उसके बाद हमने सब ने देखा कि उस वीडियो में हमने देखा कि उनके साथ कि किस किस्म का सलूक वहाँ पे हुआ। तो इसकी आपने वीडियोस भी बहुत देखी होंगी। उनके हक़ में आवाज़ उठाने वाले लोगों की भी बहुत सी वीडियोस देखी होंगी जो वुमेन राइट्स के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, उनकी आज़ादी के लिए ख़वातीन की, कि वो आज़ादाना तौर पर बाहर निकल सकें, परसू कर सकें अपने कैरियर को, या जो भी काम वो करना चाहती हैं वो कर सकें। और आपने बहुत सारी ऐसी वीडियोस भी देखी होंगी जो फ़ौरन उसके बाद आ गई, जिनमें एक विक्टिम ब्लेमिंग और विक्टिम शेमिंग का अगेन दोबारा से एक सिलसिला शुरू हो गया। तो दो सवाल मेरे ज़हन में हैं। एक तो ये कि जब मैं उन लोगों की बात सुन रही हूँ जो कि उन्हीं को इसके लिए ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं डिफरेंट रीज़न्स देकर, कि वो सिगरेट पीती थी, वो टिकटॉक वीडियो बनाती थी, वो उसके साथ जो कोवर्कर था जिस लड़के के साथ वो बनाती थी, वो उसके साथ उसका कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन वो उसके साथ वीडियोस बना रही थी टिकटॉक के लिए। और ये कि वो वहाँ पर क्यों आई थी, वहाँ उसने अपने फैंस को वहाँ क्यों बुलाया था, एंड शी वॉज नॉट वेयरिंग अप्रोप्रिएट ड्रेसिंग एंड ऑन। तो ये सारी जो लोग रीज़निंग कर रहे हैं कि इसकी वजह से फॉल्ट जो है वो उस लड़की का ही है और उसके साथ जो कुछ हुआ है वो जस्टिफाइड है। बहुत सारे लोगों को मैंने सुना, एक ख़ातून को एक कोई सो कॉल्ड जर्नलिस्ट उमर जान साहब इंटरव्यू कर रहे थे और उनसे पूछ रहे थे कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ। उनका नहीं, मैं तो सर पे दुपट्टा लेती हूँ और मैं तो हमेशा इस तरह से बाहर निकलती हूँ, इसलिए मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ। तो ये जो इंटरनलाइज्ड मिसोजिनी है हमारी सोसाइटी में, कि एक औरत भी दूसरी औरत को उसका हक एज अ औरत देने के लिए तैयार नहीं है, इस तरह से हमारे ज़हनों में, हमारे बच्चों के ज़हनों में ये मिसोजिनी और पैट्रियार्किकल जो हेट्रेड है टूवर्ड्स वुमेन वो डाली गई है, कि वहाँ पर हम विक्टिम होने के बावजूद जो बर्डन है, वो सारा का सारा बर्डन ऑफ क्राइम वो भी विक्टिम के ऊपर ही शिफ्ट कर दिया जाता है। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि वो कि बहुत ज़्यादती हुई उनके साथ, ताहम उनकी बाद में एक और वीडियो आई जिसमें कि वो सिगरेट पीती हुई देखी जा सकती हैं। तो अब ये सारी जस्टिफिकेशंस जो दी जा रही हैं कि बिकॉज़ वो सिगरेट पीती थी, बिकॉज़ वो एक टिकटॉकर थी, बिकॉज़ उसने अपने फैंस को वहाँ पर खुद इनवाइट किया था, बिकॉज़ शी वाज़ नॉट वियरिंग अ बुर्का और फुली कवर्ड अटायर, तो फिर इसका मतलब है कि शी वाज़ उसके साथ जो हुआ दैट वाज टोटली जस्टिफाइबल। ये सब फिलॉसफी जो है इसके पीछे, और मेरा एक क्वेश्चन है उन लोगों से जो ये कह रहे हैं कि दीज थिंग्स आर जस्टिफाइड बिकॉज ऑफ दिस। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि हमारे रिलीजन में और कल्चर में ठीक है कि पर्दे की अहमियत को बहुत बताया गया। बहुत सारे लोगों ने मेरी अपनी पोस्ट के ऊपर इस चीज़ के बारे में जो मैंने शेयर की, उन्होंने एक लंबी कमेंट्स किए जिसमें उन्होंने अहादीस को कोट किया पर्दे, औरत के पर्दे के बारे में, और उसकी इम्पोर्टेंस के ऊपर बहुत जोर दिया। तो मेरा क्वेश्चन लेकिन ये है कि क्या हमारे रिलीजन में और हमारे कल्चर में, जिसके हम बहुत प्राउडली, जिसे हम प्रेजेंट करते हैं व्हेन वी आर कंपेयरिंग इट टू वेस्टर्न कल्चर, तो हम बहुत प्राउडली कहते हैं कि हमारा कल्चर बहुत बेहतर है क्योंकि यहाँ की औरतें पर्दा करती हैं और यहाँ की औरतें बेपर्दा बाहर नहीं निकलती। हमारे इस कल्चर और हमारे रिलीजन में उन मर्दों के लिए जो एक्सपोज्ड होते हैं कभी ऐसी ख़वातीन के साथ जो लेट से स्मोकिंग करती हों, जो लेट से एक बुर्का पहन कर नहीं आई, उन्होंने सिर्फ एक ऐसा ड्रेस पहना है जिसमें उनकी बॉडी कवर्ड है,
but it's not they are not in layers of garments. ایسی خواتین سے جب وہ ایکسپوزڈ ہوتی ہیں یا کوئی ایسی خاتون جو ان سے بات کر لیتی ہے, ان سے ہنس کے بات کر لیتی ہے, انہیں اسمائل دے دیتی ہے, تو ایسی خواتین کے ساتھ بیہیو کرنے کے کوئی گائیڈ لائنس جو ہیں وہ ہمارے مردوں کو ہمارا ریلیجن اور ہمارا کلچر کیا دیتا ہے؟ کیا وہ ان کو لائسنس دیتا ہے کہ ایسی خواتین کے ساتھ وہ کچھ کریں جو انہوں نے مینار پاکستان پہ عائشہ اکرم کے ساتھ کیا؟ کیا they automatically get the license to harass, humiliate, and even rape those women? کیا یہ ہمارا کلچر اور ہمارا مذہب اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اٹس اے بگ کویسچن, بیکاز یہ چیز ہم پریزنٹ کر رہے ہیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ ساری دنیا میں. جو ہمارا امیج ہے ہماری سوشل ویلیوز کے بارے میں وہ یہ ہے کہ آر دیز دا ویلیوز دیٹ وی آر teaching our sons, our boys, our men? یہ ایک بہت بڑا کویشچن ہے. تو ایک تو اس کا جواب سوچنا چاہیے, اور دوسرا جب ہم کلچرس کو جب ہم کلچرس کو کمپیئر کرتے ہیں تو ہم ہمارے کلچر کے بارے میں پراؤڈلی کہتے ہیں کہ ہماری خواتین جو ہیں وہ باپردہ نکلتی ہیں, وہ فلی کورڈ ہوتی ہیں, جبکہ ویسٹرن کلچر میں خواتین جو ہیں they are not as they don't care about these things. وہ کلچرلی یہ ان کا کلچر ہے کہ وہ جینس پہنتی ہیں, وہ شارٹ کپڑوں میں بھی باہر نکل جاتی ہیں, وہ اسموکنگ بھی کرتی ہیں. بٹ دا کویسچن از ناٹ ایک کلچر اس بات سے بہتر یا بدتر نہیں ہوتا کہ وہاں پر کیا کپڑے پہنے جا رہے ہیں. ایک کلچر اس بات سے بدتر یا بہتر ہوتا ہے کہ وہاں پر کسی بھی طرح کے کپڑے پہننے والوں کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کیا جا رہا ہے. تو اگر ویسٹرن کلچر از فار بیٹر ان دیٹ کہ یہاں پر جینس پہن کر بھی لڑکی باہر نکل جائے, بیچز پہ سمر میں بکنیز میں بھی خواتین جو ہیں وہ سن بیتھ لینے کے لیے نظر آتی ہیں یہاں پر لوگوں کو, جینس بھی پہنتی ہیں, اسموکنگ بھی کرتی ہیں, شارٹ ڈریسز پہن کے بھی آپ کو باہر نکل آتی ہیں. لیکن دس کلچر از فار مور سپیرین ان دس کہ ایسی خواتین کو دیکھ کر بھی سڑکوں پر مرد یا پارکس میں مرد رک کر وہ کچھ ان کے ساتھ نہیں کرتے جو پاکستان میں مینار پاکستان پہ ان 400-500 مردوں نے اس خاتون کے ساتھ کیا ہے. تو یہ آئی تھنک دیز آر پوائنٹس ٹو پونڈر. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. ہمارے جو ریلیجس کلیرکس ہیں, بہت دفعہ مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی میں نے سنا پردے کی اہمیت پر اور لیکچر دیتے ہوئے, خواتین کو بتاتے ہوئے کہ فحاشی کو وہ کیسے کم روک سکتی ہیں اپنے لباس اور اپنے پردے کے تھرو. لیکن میں نے کبھی ان کو یا کسی اور ریلیجس کلیرک کو یہ بتاتے نہیں وہاں پر سنا, لوکل کلیرکس کو, کہ وہ مرد اگر ایسی خواتین کے ساتھ ایکسپوز ہوتے ہیں تو ان کے لیے کیا حکم ہے, ان کے لیے کیا گائیڈ لائن ہے. از دس جسٹیفائڈ ٹو بیہیو لائک اینیملس؟ کیا مرد اسی کو کہتے ہیں؟ کیا مرد جب اپنی انسٹنکٹس کو قابو میں نہیں رکھ سکتا اونلی دین ہی از اے مرد, ادروائز ہی از اے روبوٹ ان words of Imran Khan, Prime Minister Imran Khan? Or if he's a namard, if he is not decent and educated and decent enough to control his instincts. تو ان سوالوں کے جواب جو ان کے بارے میں سوچنا بہت ضروری ہے. اور ایک آخری بات یہ کہ اگر ریئل ریزنس پہ آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ایجوکیشن سسٹم میں, اپنے سوشل سسٹم میں چینجز کرنی ہوں گی. میلز اور فیمیلز کو سیگریگیٹ کرنا جو ہے از ناٹ دا آنسر. دیٹ ایکچولی فیولز دس کائنڈ آف بیہیویئر. جب آپ سیگریگیٹ کر دیتے ہیں ٹوٹلی, تو جب کبھی اپوزٹ جینڈر کے انسان کو دیکھتے ہیں ہمارے یہاں مرد, تو وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, جیسے کہ وہ مینار پاکستان پر ہوئے. تو سیگریگیشن از ناٹ دا آنسر. دا آنسر از کہ اپوزٹ جینڈر کے لوگوں کو اپروپریٹ انٹریکشن, ان کو ایجوکیٹ کیا جائے ٹو ہیو اپروپریٹ ڈیسنٹ انٹریکشن ود ایچ ادر. تو یہ ہے, ادر دین
دا امپلیمنٹیشن آف لا اینڈ آرڈر. ڈیفینیٹلی لا اینڈ آرڈر آپ کا ہونا چاہیے کہ کوئی کسی کو اس طرح سے ہراس نہیں کر سکے, کوئی کسی کو اس طرح, جو کہ یہ ویسٹرن کنٹریز میں بہت زیادہ ہے, ویل امپوزڈ ہے. تو یہ چیز وہاں پر بھی میں چاہتی ہوں کہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں وہ ان باتوں کے بارے میں سوچیں اور نوٹس لیں. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ میری باتوں سے اگر ایگری نہیں تو کچھ تھوڑا بہت یہ باتیں سن کے آپ کچھ سوچیں گے ضرور اس کے بارے میں. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود می. انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو, ٹیک کیئر.